बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। क्या हाल है हुजूर, कैसे हैं आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं, दुआ करता हूं आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है। हुजूर वाला, वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब मीर रजा अली के हवाले से कुछ खौफनाक किस्म के इंकशाफात निकल कर सामने आए हैं। मैं एक एक करके तमाम चीजें आपके सामने रखता हूं। आपने पूरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखना है और कुछ सवालात मैं आपसे करूंगा वीडियो के आखिर में, तो उसके सवालात के जवाब आपने कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर देने हैं। पहला सबसे बड़ा इंकशाफ, अगर मैं आपसे कहूं कि मीर रजा को किसी ने कत्ल नहीं किया, किसी ने नहीं मारा, बल्कि उन्होंने अपनी जिंदगी का खात्मा खुद किया है, तो क्या आप इस बात पर यकीन करेंगे? मेरा नहीं ख्याल कि आप इस बात पर यकीन करेंगे, और आपको इस बात पर यकीन करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि अक्लो शऊर में आने वाली बात नहीं है। बेतुकी सी बात है कि एक शख्स जिसका 30 तारीख को निकाह था, पसंद की शादी कर रहा था, घर में तैयारियां चल रही थी, घर में काफी खुश था, कारोबार काफी उसका बढ़ रहा था, खुश रहने वाला इंसान था, वो अपने घर से 3:30 बजे उठेगा और अपने घर से कोसों दूर जाके गुलिस्तान जौहर ब्लॉक 1 में अपनी जिंदगी का खात्मा कर लेगा। इंतहाई बेतुकी बात है। लेकिन भाई, आप और मैं ऐसा सोचें या ना सोचें, पुलिस ऐसा सोचती है। पुलिस ने अब इस केस में कत्ल के साथ साथ खुदकुशी का एलिमेंट डाल के उसकी तहकीकात करने का आगाज कर दिया है। अब ऐसा क्यों किया जा रहा है, यह मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर पूरी डिटेल में बताऊंगा। आपने पूरी वीडियो को आखिर तक सुनना है। दूसरा, जब हमने मीर रजा के वाले साहब की जब गुफ्तगू सुनी थी, उन्होंने अपनी पहली गुफ्तगू के अंदर क्या इंकिशाफ किया था? उन्होंने कहा था कि जनाब, उनके बेटे को की जो लाश थी ना, वो पहचानने के काबिल नहीं थी। कपड़ों से उन्होंने अपने बच्चे की लाश की शनाख्त की है। उसका चेहरा मस कर दिया गया था, उसकी हाथों की जो उंगलियों के जो निशानात होते हैं ना, उसको मिटाने की कोशिश की गई, उसके जिस्म पर तेजाब डाला गया था। अब इसकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई है। इसमें यह कहा गया है कि कोई तशद्दुद का निशान नहीं, कोई तेजाब से जलाने का निशान नहीं, कोई जिस्म पर ऐसे निशानात नहीं जिससे यह कहा जा सके कि भाई इस पर तशद्दुद किया गया। बल्कि उसके अंदर बड़ी हैरतअंगेज बात यह कह दी गई, क्योंकि लाश पूरे दिन तक वहां पर पड़ी रही थी, गर्मी काफी ज्यादा थी, इस वजह से यह लाश गल सड़ गई थी। मेरा आपसे सवाल है, मैंने कहा था ना वीडियो के आखिर में सवाल करूंगा, मैं पहला सवाल अभी कर देता हूं। आपको लगता है एक दिन के अंदर जो ये लाश होती है डिकम्पोज हो जाती है मुकम्मल तौर पर, मतलब पहचानने के काबिल नहीं रहती? मुझे मुझे ये गुफ्तगू सुन के, ये जो पोस्टमार्टम के अंदर इनके शफात हुए हैं, ये सुन के यकीन जानिए इतना दुख हो रहा था। मैं ये सोच रहा था कि इनके घर वालों पर ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट किस तरीके से बिजली बन के गिरी होगी। अब जरा गौर से सुनिएगा, कुछ चीजें हैं जो निकलकर सामने आई हैं। अब ये क्यों किया गया, मैं एक एक करके आपको तमाम चीजें बताता हूं। इंकिशाफ ये हुआ है, अब इसका फोन मिल गया मीर रजा का, जहां से इसकी लाश मिली थी, यहां से 200 मीटर के फासले पर इसका जो आईफोन है वो मिल गया है। लेकिन बताया जा रहा है कि वो लॉक है, अभी उसका कुछ डाटा निकाला नहीं गया है। ना ही सीडीआर निकाली जा रही है, ना ही व्हाट्सएप चैट निकाली जा रही है, ना उस शख्स का पता लगाने की कोशिश की जा रही है जिसने इसको फोन करके कहा था कि आ जाओ, फिर हम तुम्हें घर पे वापस ड्रॉप कर देंगे। और वो शख्स इतना काबिल एतबार था उसके लिए कि उसने कहा हाँ ठीक है यार, मतलब मेरा दोस्त है, रिश्तेदार है, जानने वाला है, कॉम्पिटिटर है, या फिर कोई बिजनेस पार्टनर है। ठीक है। अब एक इंकशाफ ये भी हुआ है कि जब ये अपने घर से निकला, 4:09 पर ये इसके घर के सामने गाड़ी आई, 2 से तकरीबन 2.25 मिनट के बाद ये गाड़ी में आके बैठ गया। जब ये घर से निकल गया, उसके बाद इसके दोस्त की इसकी वालिदा के पास कॉल आई और कहा कि भाई मीर रजा का नंबर बंद जा रहा है और उसका व्हाट्सएप एक्टिवेटेड नहीं है, सिंगल टिक आ रहा है, और हम कॉल कर रहे हैं, कॉल उसकी लग नहीं रही है, व्हाट्सएप पर कॉल नहीं लग रही है और नंबर बंद जा रहा है। उसके बाद से इनके वालिदैन जो थे, उनके अंदर बेचैनी पैदा हुई कि बच्चा हमारा अचानक कहाँ चला गया। अब जिस दोस्त ने इनकी वालिदा को कॉल किया था, अब कुछ चीज़ें ये भी सामने आई हैं कि भाई जो इनके बिजनेस पार्टनर हैं या दोस्त हैं, उन्होंने बयानात देने में ना, बयानात रिकॉर्ड कराए जाते हैं कि आपका ऑफिशियल स्टेटमेंट इस सारे मामले पर क्या है। पुलिस जब ऑफिशियल स्टेटमेंट के लिए बुलाती है, आपको ऑफिशियल स्टेटमेंट देना पड़ता है। उसमें लैतुलाल यानी थोड़ी हिचकिचाहट का मुजाहरा कर रहे हैं, सही से बयान नहीं दे रहे हैं। एक और इंकशाफ इस सारे मामले के अंदर यह भी हुआ है मेरे भाई कि इसने एक दिन पहले, मीर रजा ने इस वाक़े से एक दिन पहले अपने सोशल मीडिया जितने अकाउंट्स थे उनको डीएक्टिवेट कर दिया था। अब ये क्यों किया गया होगा यार, यकीन करें ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही। या तो किया गया या करवाया गया या उसकी बिहाफ पर किसी और ने किया। एक तो होता है उसने खुद कर दिया डीएक्टिवेट, या फिर हो सकता है कि उससे करवाया गया हो, या फिर उसको पता ना हो और उसके साथ
کیونکہ اکثر آپ پاسورڈ شیئر کر رہے ہوتے ہیں، پروفائل شیئر کر رہے ہوتے ہیں، کئی ایڈمن ہوتے ہیں، آپ کی جو پروفائل ہوتی ہے اس کے ایڈمن ہوتے ہیں، کیونکہ آبویسلی جو بزنس چلا رہا تھا اس کے کئی اور بھی پارٹنرز ہوں گے، کوئی اور دوست ہوں گے، قابل اعتبار دوست ہوں گے، یا انہوں نے ڈی ایکٹیویٹ کیے تھے۔ ساتھ ساتھ اپنے اکاؤنٹ سے جتنی بھی مالیت اس کے پاس موجود تھی، غالباً انہوں نے اپنے والد صاحب کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر دی تھی، لیکن والد صاحب نے اس بارے میں کسی قسم کی کوئی کنفرمیشن نہیں کی ہے ابھی تک آفیشلی۔ یہ اطلاعات نکل کر سامنے آ رہی ہیں۔ یہ تمام معاملہ ہے جس پر پولیس یہ بات کہہ رہی ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اس سارے معاملے کے اندر اپنی جان خود لینے والا معاملہ بھی ہو، لیکن یار بے تو کسی بات ایک چیز لگتی ہے، انسان کو اگر اپنی جان لینی بھی ہوگی تو بھائی وہ گھر سے نکل کے کیوں جائے گا؟ ٹھیک ہے، اور 30 تاریخ کو اپنی پسند کی شادی کر رہا تھا، مطلب اس کی شادی ہو رہی تھی، پسند کی شادی ہو رہی تھی، کوئی ایسا مسئلہ نہیں تھا، کاروبار بڑھ رہا تھا، اچھا کما رہا تھا۔ اب تو یہ جو کہتے ہیں نا، جب آپ محنت کرتے ہو اور محنت کو جو پھل ملتا ہے اس کو انجوائے کرنے کا اس بیچارے کا ٹائم آیا تھا، وہ اپنی زندگی کا خاتمہ کیوں کرے گا؟ دوسرا سب سے امپورٹنٹ بات یار، والد صاحب خود کہہ رہے ہیں کہ میں نے اپنے بچے کی جو لاش کی شناخت کی ہے نا، وہ اس کے کپڑوں سے کی ہے، اس کا چہرہ، اس کے جو ہاتھوں کی انگلیوں کے نشانات تھے وہ مکمل طور پر مسخ ہو چکے تھے، لیکن پوسٹ مارٹم رپورٹ میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں یہ بات نکل کر سامنے آئی ہے کہ اس کی جو موت ہوئی ہے وہ خون بڑی تیزی سے بہہ جانے کی وجہ سے ہوئی۔ میں نے اپنی پہلی ویڈیو کے اندر آپ کو بولا تھا کہ سینے پر گولی لگنے کی وجہ سے، ایک گولی لگی ہے، سینے پر لگی ہے، اور اس کے بعد اس کا خون کافی تیزی سے بہا، جس کی وجہ سے اس کی موت واقع ہو گئی۔ ایک اطلاع یہ بھی آئی ہے، لیکن میں اس کو کنفرم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، میرا شہر ہے کراچی، میں وہاں پر پیدا ہوا ہوں، رپورٹر سے جان پہچان بہت ہے، لوگوں سے جان پہچان بہت ہے، بہت سارے لوگ خود بھی آ کے بتاتے ہیں کہ جناب یہ ہمیں اطلاع ملی ہے، یہ معاملات ملے ہیں۔ ایک چیز جو میں کنفرم کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ پولیس کو جو اس کا آئی فون ملا ہے، کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے، obviously کچھ خبریں دی جاتی ہیں، کچھ خبریں آپ تک اس لیے پہنچائی جاتی ہیں کیونکہ لوگوں تک پہنچائی جا سکیں، اور وہ غلط خبر ہوتی ہے، تو اس کو کنفرم کرنا بڑا ضروری ہوتا ہے۔ یہ بتایا جا رہا ہے کہ اس کا جو فون ہے نا، وہ فیکٹری ریسیٹ ہوا ہے۔ فیکٹری ریسیٹ ہونے کے بعد اس پر ایک پاسورڈ لگا دیا گیا تاکہ یہ پتا چل سکے کہ یہ فیکٹری ریسیٹ نہیں ہے۔ جو لوگ آئی فون یوز کرتے ہیں، جو لوگوں کو پتا ہے کہ یار فیکٹری ریسیٹ کیا ہوتا ہے، اس کے بعد اس کو ایکٹیویٹ کر کے اس میں صرف اور صرف پاسورڈ کریٹ کیا گیا اور اس کو پھینک دیا گیا۔ یہ تمام چیزیں کیوں کی گئی؟ اب بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ حل طلب ہیں۔ پہلی بات یہ کہ یار سی ڈی آر نکالیں تو بہت ایزیلی پتا چل جائے گا کہ کس نے اس کو فون کیا تھا، کس کے کہنے پر وہ گھر سے باہر نکلا۔ دوسرا، والدہ کو کس نے فون کیا 1 گھنٹے بعد اور کیوں فون کیا؟ صبح 5 بجے کے قریب آپ کے دوست، ظاہر سی بات ہے آپ کی والدہ کو فون نہیں کریں گے اگر آپ فون نہیں اٹھا رہے ہوں گے یا آپ کا فون نہیں لگ رہا ہوگا، تو عام فہم میں یہی بات آ رہی ہوگی کہ بھائی آپ سو گئے ہوں گے، چلو صبح دوبارہ کال کر لیں گے۔ لیکن اس شخص نے دوبارہ سے والدہ کو کال کر کے کہا کہ میر رضا کا نمبر نہیں مل رہا ہے، اس سے رابطہ نہیں ہو رہا، اس کا واٹس ایپ بند ہے۔ غالباً یہ وہی شخص ہوگا جس نے 1 گھنٹے پہلے یا 1.5 گھنٹے پہلے میر رضا سے رابطہ کیا ہوگا، اور پھر اپنے آپ کو کلیئر کرنے کے لیے جو بھی میٹر ہوں گے، میں کسی پر الزام تراشی نہیں کر رہا، لیکن یہ تمام چیزیں نکل کر سامنے آ رہی ہیں۔ تو اب آپ کی اس بارے میں رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ سلمان مرزا کو دیجیے اجازت، زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔